बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ फीड में हूं मुर्तज़ा डार। प्रोग्राम में आज बात करेंगे मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से, जानने की कोशिश करेंगे मामलात किस जानिब बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब ने आज पहला बतौर वज़ीर-ए-आज़म कराची का दौरा किया। वहाँ पे उन्होंने अपने इत्तेहादियों से मुलाकातें की, कुछ बिज़नेस कम्युनिटी से उनकी मुलाकातें हुई और इस सारे मामले को उन्होंने इनिशियली टेकअप किया जो उनका मामला यानी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का सिंध के इत्तेहाद के साथ यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM के साथ जुड़ा है। MQM की वजारतें ना लिए जाने की भी खबरें कुछ सामने आईं और ये ख्याल किया जा रहा है कि MQM समेत कुछ और भी इत्तेहादी हैं जो मुमकिन तौर पर कुछ हिचकिचाहट का शिकार हैं और वजारतें लेने से इनकारी हैं, और कुछ उनके इत्तेहादी ऐसे हैं जो वजारतों के लिए खासे पुरुमीद हैं, ऑप्टिमिस्टिक हैं। ये सारा मामला चल क्या रहा है, फेडरल कैबिनेट किस किस्म की फॉर्म होगी और कितनी फंक्शनल होगी और कितनी फ़ाल होगी, इसके हवाले से भी बात करेंगे। और साथ ही साथ आज पेशावर में होने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे के हवाले से बातचीत करेंगे। इस वक्त पंडाल सजा हुआ है और वहाँ पर उनके कारकुनान, लीडरशिप जितनी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वहाँ पर पहुँच चुकी है। इमरान खान साहब भी कुछ देर में जलसागाह पहुँचने वाले हैं और एक एक्सपेक्टेड है उनसे धुआंधार किस्म का खिताब जिसका ऐलान वो खुद कर चुके हैं। ये सारे मामलात हैं क्या, किस जानिब बढ़ रहे हैं। लाहौर हाई कोर्ट का आज का फैसला, पंजाब असम्बली के हवाले से ही मौजू बहस लेके आएंगे। गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं अमीर अब्बास साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं। मोना आलम साहब प्रोग्राम में ज्वाइन कर रही हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं। वेलकम टू बोथ ऑफ यू। गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करूँगा। अमीर अब्बास साहब, बहुत कुछ हो गया गुज़िश्ता चंद दिनों में और ख़याल ये किया जा रहा है कि बहुत कुछ होने भी वाला है। मैं आपसे जानना ये चाहता हूँ कि अभी तक की जितनी भी डेवलपमेंट्स हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सड़कों पे होना, असम्बलियों से इस्तीफ़े दे देना और जो चंद रोज़ कबल तक बरसरे पेकार थे और सड़कों पे रहने के प्लान्स बना रहे थे, उनका वज़ारत उज़्मा समेत गवर्नमेंट की भागदौड़ संभाल लेना। हाउ डू यू सी दिस अमीर साहब? बड़ा इंटरेस्टिंग फिनोमेना है जी, और अच्छा नहीं है पाकिस्तान के लिए इस लिहाज से कि जो हमारी तरह की डेमोक्रेसीज हैं जिनको आप फ्रेजाइल डेमोक्रेसी कहते हैं, एक फ्रेजाइल डेमोक्रेसी में आप एक आइडियल अप टू द मार्क गवर्नेंस की तवक्को नहीं कर सकते। ये हुकूमत चली गई, जो आज हुकूमत है, इस हुकूमत से भी बहुत सी गलतियां होंगी, इस हुकूमत के मिनिस्टर से बहुत सारे ब्लंडर्स होंगे, बहुत सारी ऐसी स्टेटमेंट्स इनकी ज़बान से आएंगी जिनके ऊपर तनकीद होगी, इनके बहुत सारे ऐसे फैसले होंगे जिन पर तनकीद होगी, और यही कुछ पिछले 5 साल, उससे पिछले 5 साल और यूं ही चलता आ रहा है। तो ऐसे में क्या होना चाहिए? क्या हमें हर 2 साल, 3 साल के बाद, 4 साल के बाद हुकूमतें गिरा देनी चाहिए? नहीं। हुकूमत अगर गिरानी है तो उसकी, मेरी ज़ाती राय में, उसकी 2 बड़ी वजूहात हो सकती हैं कि जिसके बाद अगर वो कंडीशन फुलफिल हो रही है तो फिर आप कह सकते हैं कि नहीं, अब ये हुकूमत नहीं चल सकती। पहला तो ये कि उस हुकूमत के जो चीफ एग्जीक्यूटिव है, प्राइम मिनिस्टर, अगर उनसे मुतल्लिक को बहुत बड़ा स्कैंडल आ जाता है, कोई बहुत करप्शन का या मॉरली या कोई व्हाटएवर ऐसा, कि जिसके बाद आप समझते हैं कि अब ये हुकूमत जो है वो यानी ये प्राइम मिनिस्टर अब जस्टिफाई नहीं करते कि वो लीडर ऑफ द हाउस के तौर पर काम करें। दूसरा ये कि अगर मुल्क में कोई बहुत बड़ी खुदा ना खास्ता ऐसी कोई ट्रेजेडी रूनुमा हो जाती है, जिस ट्रेजेडी का ताल्लुक सिटिंग गवर्नमेंट की इनएलिजिबिलिटी के साथ या उनकी इनकेपेबिलिटी के साथ होता है, तो ऐसी सूरत में तो आप मुतालबा कर सकते हैं कि वो हुकूमत मुस्ताफी हो। लेकिन जो मामलात रोजमर्रा के हैं और वो चल रहे हैं और उनके अंदर बहुत सारे उतार चढ़ाव आएंगे, अगर आप उस बुनियाद पर हुकूमतें गिराएंगे तो फिर ये जो हुकूमत है शायद ये भी 6 महीने के बाद एक अनपॉपुलर गवर्नमेंट होगी। देखिए, जो गवर्नमेंट होती है डार साहब, उसको मैं समझता हूं कि वो मोस्ट हेटेड कमोडिटी होती है। जो भी हुकूमत होगी वो काबिल नफरत बनती चली जाएगी। ऑपोजिशन हमेशा अवाम के करीब होती है, हुकूमत से लोगों को शिकायतें होती हैं, और हुकूमतें कभी भी आइडियल नहीं हुआ करती, खासतौर पर हमारे जैसे मुल्कों में। तो आप अगर हर 3 साल के बाद, 4 साल के बाद हुकूमतें गिराएंगे तो जाने वाली के पास ये जवाब होगा अपनी नालायकी का। जैसे अभी इमरान खान साहब के लोगों से अगर आप पूछेंगे तो उन्होंने अगरचे कोई काम नहीं किया ढंग का, उनकी परफॉर्मेंस बहुत बुरी थी, लेकिन उनके पास अब हर नाकामी का जवाब ये होगा कि हमने तो बहुत कुछ करना था, हमें इन्होंने नहीं करने दिया। यही कुछ हम 1988 से लेकर 99 तक सुनते रहे। पीपल्स पार्टी से पूछते थे, वो कहते थे भी हम तो बहुत कुछ करना चाहते हैं, हमें नवाज शरीफ ने नहीं करने दिया।
نواز شریف سے پوچھتے تھے وہ کہتے تھے بھی ہم نے بہت کچھ کرنا تھا, ہماری حکومت 2 سال بعد گرا دی جاتی تھی. حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ ان دونوں نے کچھ نہیں کرنا تھا. مزے کی بات یہ ہے کہ ان کو اگر آپ 5 سال بھی دے دیتے تو انہوں نے کچھ نہیں کرنا تھا, لیکن ان کے پاس ایک لاجیکل جواز آ جائے گا کہ بھئی ہمیں تو کام ہی نہیں کرنے دیا گیا, اور یہی جواز عمران خان کے پاس ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہتر یہ ہوتا کہ اگر یہ حکومت چلتی رہتی, اور یہ حکومت خود اپنے بوجھ تلے گر رہی تھی. اگر آپ آج سے, آج ہم کھڑے ہیں 13 اپریل کو, آپ ذرا آج سے ٹھیک 2 مہینے پیچھے چلے جائیں 13 فروری کو, اور آپ 13 فروری کو پاکستان میں جنرل الیکشن کروا لیتے, میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ تحریک انصاف پورے ملک میں 50 سے 60 سیٹیں لے گی, اس سے زیادہ سیٹیں نہیں لے سکتی. اس کی اتنی بیڈ پرفارمنس تھی اور لوگ اس سے اتنا فرسٹریٹ تھے اور اس سے اتنا ڈسپوائنٹ ہوئے تھے. لیکن اس اپوزیشن جو آج حکومت میں ہے, اس کے بلنڈرز نے اور اس کی اسٹوپیڈیٹی نے آج عمران خان کو پھر ریوائیو کر دیا ہے. آج ان کا ووٹر پھر انٹیکٹ ہو چکا ہوا ہے, آج وہ سمپتیز ون کر رہے ہیں, آج وہ اینٹی امریکنزم اور نہ جانے کیا کچھ اکٹھا کر کے لے کر آئیں گے. ٹھیک ہے, یعنی کہ آپ بالکل ٹھیک ہے. میرے ساتھ رہیں مونا عالم صاحبہ, جو میں ایکسٹریکٹ کر پایا ہوں امیر عباس صاحب جو کہہ رہے ہیں, ویری ریشنل اپروچ, اور ان کا یہی کہنا ہے مختصراً کہ یہ ایک وتیرہ ہے جو بنا ہوا ہے, اور ہمارے ہاں گورنمنٹ جو ہے وہ ٹینیور پورا نہیں کرتی, ختم ہو جاتی ہیں, اور دا میوزیکل چیئر گوز آن. پوائنٹ از کہ یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے, کیا اس کو آرگینک پولیٹیکل گروتھ آپ کہیں گی, یا جو سٹرنگز ہیں جو ہلا رہے ہیں, یا جو کوئی بھی پلاننگ اینڈ پالیسی لے کے چلتے ہیں کسی بھی ملک کی, ایونچولی ان کی پالیسی یا پلاننگ جو ہے وہ کامیاب نہیں جا رہی یا کامیاب جا رہی ہے. لوگ خاصے کنفیوز ہیں اور متنفر بھی ہیں بہت سارے پولیٹیکل پارٹیز کے رولز سے, بشمول پاکستان تحریک انصاف کے. ایسی تعداد ہے لوگوں کی جو یہ کہتی ہے کہ ہمارے لیڈرز ہیں ہی ایسے, یہاں پہ کچھ نہیں ہونے والا. واٹ از یور ٹیک آن دس مونا؟ جی تھینک یو مرتضیٰ. دیکھیں یہ تو بات صحیح ہے کہ یہ پہلے پرائم منسٹر ہیں, بلکہ تھے اب عمران خان صاحب کے, جو لو کانفیڈنس ووٹ کے نتیجے میں جو آؤٹ ہوئے ہیں, اور یہ تاریخ انہوں نے اس طرح سے رقم ضرور کی ہے. لیکن بدقسمتی سے جو تاریخ ہم سب نے اور ہمارے پارلیمانی نظام نے اصل میں رقم کرنی ہے اور کرنی چاہیے, اور یہ شرم کی بات ہے کہ ہمیں 75 سال ہو گئے ہیں, ہم آج تک یہ تاریخ رقم نہیں کر پائے. اور وہ یہ ہے کہ کوئی بھی سویلین پرائم منسٹر نہیں رہا جس نے اپنے 5 سال بہت کم ٹائم ہوتا ہے کسی بھی پالیسی کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے یا منصوبے چلانے کے لیے. 5 سال تک کا وقت کوئی ایک سویلین پرائم منسٹر نہیں رہا جس نے اپنا مکمل کیا ہو, اور یہ ہم سب کے لیے ایک بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے. کسی بھی طریقے سے گئے ہوں, اس کو آپ کہیں کہ وہ پارلیمنٹ کے ذریعے گئے, پارلیمانی جو طریقہ تھا اس میں جو ان کی تعداد تھی وہ کم ہو گئی تھی. بہت ساری باتیں ہم کنٹیسٹ کر سکتے ہیں, جیسے کہ جو فورن کنسپریسی کا اینگل تھا وہ بالکل دیکھیں دیٹ مے ہولڈ ٹرو اینڈ اٹ از ویری لائکلی دیٹ اٹ ہولڈز ٹرو, کیونکہ یہ صرف عمران خان صاحب نہیں کر رہے, اس سے پہلے والے جو وزرائے اعظم تھے, جب بھی کسی وزیر اعظم کو آؤٹ کیا گیا انہوں نے یہی بات کی. آپ کو میں یاد کراؤں, اور یہ خاصی میرا خیال ہے انپاپولر بات ہے جو میں کہنے جا رہی ہوں, لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ جب نواز شریف صاحب بھی نکالے گئے تھے 2017 میں ایک سپریم کورٹ کے فیصلے کے نتیجے میں, تو پوری پی ایم ایل این اور نواز شریف صاحب خود بھی یہ بات کرتے تھے کہ وہ بین الاقوامی سازش تھی. انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو پینما گیٹ آیا تھا یہ کیونکہ ایک بین الاقوامی کنسورشیم تھا, اور اس میں جتنے لوگ تھے ان کی بات غلط نہیں تھی, کہ اس میں صرف نواز شریف کو سزا ہوئی تھی, باقیوں کو سزا نہیں ہوئی تھی. تو گویا یہ کہ وہ پوری کنسپریسی کی ہی اس لیے گئی تھی تاکہ ان کو نکالا جائے, اور وہ بھی اس کی بہت ساری وجوہات بتاتے تھے. جیسے عمران خان صاحب بتاتے ہیں کہ میں نے اسلاموفوبیا کے لیے جنگ لڑی, میں انڈیپینڈنٹ پالیسی لے کے چلا, فارن پالیسی. نواز شریف صاحب بھی کہتے تھے میرے ٹائم پہ نیوکلیر پروگرام آیا, پاکستان نیوکلیر طاقت بنا, اس وجہ سے سی پیک میں نے شروع کیا حتمی طور پر, اس وجہ سے میں لوگوں کو بھٹکتا تھا. مطلب بہت ساری سو آن اینڈ سو فورتھ. یہ باتیں ریپیٹیٹو ہیں. ذوالفقار علی بھٹو بھی اسی طرح کا ایک خط لہرا چکے ہیں جو کہ عمران خان صاحب نے 27 کے جلسے میں لہرایا تھا. تو یہ باتیں درست ہو سکتی ہیں, اور اس کو ہم بالکل بھی رول آؤٹ نہیں کر سکتے ہیں. پوائنٹ بینگ کہ یہاں ہمارے سیاستدانوں کو, ہمارے اداروں کو یہ یقیناً سوچنا ہوگا کہ یہ کب جا کر ختم ہوگا. مطلب یہ تو امپاسبل ہے نا کہ ایک بھی پرائم منسٹر ایسا نہیں رہا جو کہ ایلیجبل ہو, جو اپنی مدت پوری کرے. کیا دیگر ممالک میں کرپشن یا دیگر اسکینڈلز نہیں ہوتے ہیں؟ اوبویسلی ہوتے ہیں, لیکن اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ادارے مستحکم ہوتے ہیں, ادارے انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں, ان کے ایسے چیکس اینڈ بیلنسز ہوتے ہیں کہ یہ چیز کبھی اس بات کے آڑے نہیں آتی کہ ڈیموکریسی پوری کی پوری ڈی ریل ہو جائے. کسی پرائم منسٹر کا گھر جانا میں سمجھتی ہوں کہ جمہوریت کے لیے اچھا شگن نہیں ہے, لیکن بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ یہ لوگ اس چیز کی پذیرائی تب کرتے ہیں اور ان کو حق اور سچ کی فتح تب لگتی ہے جب وہ ان کے حق میں معاملہ ہوتا ہے.
जब भी उनके खिलाफ होता है उनको लगता है ये साजिश हो गई है। तो अब इट्स हाई टाइम टू कॉल आउट ऑल दीज पॉलिटिकल डबल स्टैंडर्ड्स, और ये बहुत वक्त हो चुका है कि हम सारे इस मामलों को कॉल आउट करें। इसके अंदर ये ना देखें कि इसमें किसकी जीत किसकी हार है, अल्टीमेटली ये डेमोक्रेसी की हार है, और ऐसे ही रहेगा जब तक कि अपने हरकत और सकनात को नहीं सुधारेंगे। ठीक है, आप मेरे साथ रहिएगा। शेख रोहेल असगर साहब हमें ज्वाइन करें, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा। वेलकम टू द शो शेख साहब। शेख साहब, सबसे पहले तो आपको मुबारक हो, आपकी पार्टी के जो लीडर हैं वो मुल्क के वज़ीर आज़म जो है मुंतखब हो चुके हैं। ये बताइएगा, ये फरमाइएगा, प्लान्स तो होंगे, अभी सबसे बड़ा क्वेश्चन जो लोगों के जहनों में है वो है इत्तहादियों को लेके। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास इतने इत्तहादी नहीं थे जितने आप लोगों के साथ हैं। किस तरह चलेंगे मामलात? खुश उसलूबी से चलते दिखाई दे रहे हैं आपको? आप खुल के बात करते हैं, इसलिए आपसे सवाल भी जो है वो मैं खुल के ही जाता हूँ कि आप जवाब दें इसका। सवाल जो है ना, मैं बुरा ना मानिएगा, मैं मेरी बात को, मैं आपसे उम्र में बड़ा हूँ, मेरी बातों को बुरा ना मानिए कीजिए, मैं करता हूँ हकाइक पे बात। जी जी। ये सवाल जो ना, अगर आप ये मुझसे सवाल करते हो तो मुझे बड़ी खुशी होती कि जनाब आप ये इत्तेहादियों को छोड़ दीजिए, आप इस मुल्क का क्या करेंगे? जो बेड़ा गर्क मुल्क का किया इन लोगों ने, जो सत्यानाश आप लोगों को किया, जो गरीबों का, जो इस मुल्क के इज्जतदार लोगों का, जो आपको जबान आपको दे दी है, जो बाहर के ममालिक के साथ आपके रवाबत का जो हाल किया, उसको आप ठीक कैसे करेंगे? ये सवाल आपका ये बनता है। मेरे ख्याल में ये सवाल जो है बिल्कुल मेरे नजदीक बिल्कुल गैर अहम है। और जिन इत्तेहादियों ने इतनी बुर्दबारी, बर्दाश्त, तहम्मुल के साथ यहाँ तक लेके आए हैं, वो इंशाल्लाह इस पाकिस्तान की खातिर, ये मैं आपको अर्ज कर दूं, वो चाहे मैं हूँ, चाहे आप हों, चाहे कोई भी हो, पाकिस्तान की अगर इंटरेस्ट के खिलाफ जो भी काम करेगा, चाहे मैं भी हूँ, तो मेरे ख्याल में अवाम उसको बख्शेंगे नहीं, माफ नहीं करेंगे। अब आप मुझसे ये पूछिए कि आपकी हुकूमत बन गई है, आप अपनी हुकूमत को आप आगे कैसे लेके जाएंगे? आप इस मुल्क पाकिस्तान को आप दोबारा, मैं शेख साहब बहुत माजरत चाहूँगा, हमें इस वक्त जो है वो जलसा दिखाना होगा लाइव पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वहाँ से जलसे से खिताब कर रही है, जलसा की तरफ बढ़ेंगे।